बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईसा बिन मरियम ज़मीन पर नाजिल होंगे। वो यहाँ आकर निकाह भी करेंगे और उनकी औलाद भी होगी और वो 45 साल रहेंगे, फिर उनकी वफ़ात हो जाएगी। वफ़ात के बाद उनको मेरे साथ इस जगह जहाँ मैं दफन किया जाएगा। फिर जब क़यामत कायम होगी तो इसमें और ईसा बिन मरियम, अबू बकर और उमर के दरमियान कब्र की इसी जगह से उठेंगे। ये हदीस मुबारक आपने मुलाहिज़ा फरमाई। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल 2023 में होगा? क़यामत की साथ के बारे में बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किया है और ये बाकायदा तौर पर इल्म है। कुछ लोगों ने ये सवाल किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल की निशानियाँ क्या हैं और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अगर नज़ूल करेंगे तो कहाँ पर नज़ूल करेंगे। हमने हदीस बयान करके आपको ये तमाम तर बातें तो बता दी कि उनके नज़ूल की दर हकीकत निशानियाँ क्या हैं, लेकिन ये बात भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उससे पहले के हालात व वाक़यात क्या होंगे। ये बात जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये भी बात जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब उनका नुज़ूल होगा तो उसके बाद के हालात क्या होंगे। तो ये बात जान लीजिए कि 2023 कमोबेश वो साल नहीं लग रहा जिस साल के बारे में कहा जा रहा है कि क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 2023 में उनका नुज़ूल होगा। इस हदीस में जो हमने बयान की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल के इत्तला के साथ इनकी बाज़ ज़ाहरी अलामतें भी बयान फरमाईं कि एक ये कि ना तो वो ज़्यादा दराज कद होंगे ना पस्ता कद, बल्कि मयाना कद होंगे। अभी निशानियों को मुलाहिज़ा करेंगे तो मज़ीद निशानियाँ भी ज़ाहिर होंगी। लिबास की अगर बात की जाए तो उनका लिबास हल्के जर्द रंग के 2 कपड़े होंगे। चौथी ये कि देखने वालों को ऐसा महसूस होगा कि उनके सर के बालों से पानी के कतरे टपक रहे हैं, हालांकि उनके सर पर पानी ना पड़ा होगा। वो तो उसी वक्त आसमान से उतरेंगे। मतलब ये है कि वो ऐसे साफ शफाफ होंगे, यानी उनकी शफाफियत और शफाफियत जो है वो वाज़े कर रही होगी उनकी ज़ाहिरी हालत को। ये चंद ज़ाहिरी अलामतें बतलाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ख़ास इक़दामात और कारनामों का ज़िक्र फरमाया। इस सिलसिले की पहली और सबसे अहम बात यह है कि वो लोगों को अल्लाह के दीन हक़ इस्लाम की दावत देंगे, जिसकी दावत अपने अपने वक्त पर अल्लाह ताला की तरफ से आने वाले सब पैगम्बरों ने दी है। और उनका आसमान से नाज़िल होकर दीन इस्लाम की दावत देना इसके दीन हक़ होने की ऐसी रोशन दलील होगी जिसके बाद इसको कबूल करने से सिर्फ वही बदबख्त और स्याह बातन लोग इनकार करेंगे जिनके दिलों में हक़ से इनाद होगा और इसको कबूल करने की गुंजाइश ही ना होगी। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनको भी दीन हक़ और इस्लाम की नेमत से बहरावर करने के लिए बिर आखिर ताकत इस्तेमाल फरमाएंगे और जिहाद व क़िताल करेंगे। इसके अलावा 2 अक़दाम उनके ख़ास तौर से उनके नाम लेवा ईसाइयों से मुतल्लिक़ होंगे। एक ये कि वो सलीब को पाश कर देंगे, जिसको ईसाइयों ने अपना शिआर और गोया माबूद बना लिया है और जिस पर उनके इंतहाई गुमराहाना अक़ीदा कुफ़ार की बुनियाद है। इसके ज़रिए इस हकीकत का भी इज़हार होगा कि वो सलीब पर नहीं चढ़ाए गए। इस बारे में यहूदियों और ईसाइयों दोनों फ़िरक़ों का अक़ीदा बिल्कुल बातिल है। हक़ वो है जिसका ऐलान कुरान पाक में किया गया है और जो उम्मत मुसलमा का अक़ीदा है। अपने नाम लेवा ईसाइयों से ही मुताल्लिक़ दूसरा इक़दाम उनका ये होगा कि वो खिंजीरों को नेस्तो नाबूद कराएंगे जिनको ईसाइयों ने अपने लिए हलाल करार दे दिया है, हालांकि वो तमाम आसमानी शरीयतों में हराम रहा है। इसके बाद हदीस शरीफ में ईसा अलैहिस्सलाम के इस इक़दाम का जिक्र फरमाया गया है कि वो जज़िया लेना मौक़ूफ़ और ख़त्म कर देंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा कर ज़ाहिर फरमा दिया कि हमारी शरीयत में जज़िये का कानून नज़ुल मसीह के वक्त तक के लिए है। जब वो नाजिल हो जाएंगे और आपके खलीफे की हैसियत से उम्मत मुसलमा के सरबराह और हाकिम होंगे तो जज़िया का कानून ख़त्म हो जाएगा। इसका एक ज़ाहिरी सबब ये भी हो सकता है कि उनके नाजिल होने के बाद अल्लाह ताला की तरफ से जो गैर मामूली बरक़ात होगी तो हुकूमत को जज़िया वसूल करने की ज़रूरत ही न रहेगी, जो एक तरह का टैक्स है। इसके बाद हदीस शरीफ में उनके 2 अहम नामों का जिक्र फरमाया गया है। एक ये कि अल्लाह ताला उनके ज़रिए दीन हक़ इस्लाम के सिवा तमाम दूसरे बातिल मज़ाहिब और मिल्लतों को ख़त्म फरमा देगा। सब ईमान ले आएंगे और इस्लाम कबूल कर लेंगे। और दूसरा नाम और काम ये कि अल्लाह ताला उन्हीं के हाथ से दज्जाल को हलाक करा के जहन्नुम वासिल करेगा और दुनिया दज्जाल के इस फितने से निजात पाएगी जो इस दुनिया का सबसे बड़ा फितना होगा। आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मसीह अलैहिस्सलाम नाजिल होने के बाद इस दुनिया और ज़मीन में 40 साल रहेंगे। इसके बाद यहीं वफ़ात पाएंगे और मुसलमान उनकी नमाज जनाजा पढ़ेंगे। हज़रत अबू हुरैरा की ये हदीस जो सुनन नबी दाऊद के हवाले से यहाँ नकल की गई और यहाँ तक इसकी तशरीह की गई है, ये मसनद इमाम अहमद में भी है और इसमें कुछ इजाफ़ा है जिसका हासिल ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल के बाद और इनके ज़माना हुकूमत व खिलाफत में अल्लाह ताला की तरफ से जो खारिक के आदात बरक़ात होंगी उनमें से एक ये भी होगी कि शेर भेड़िए वग़ैरह
درندوں کی فطرت بدل جائے گی، بجائے درندگی کے ان میں سلامتی آ جائے گی۔ شیر چیتے اونٹوں گایوں بیلوں کے ساتھ اس طرح بھیڑیے بکریوں کے ساتھ گھومیں گے، کوئی کسی پر حملہ نہیں کرے گا۔ اس طرح چھوٹے بچے سانپوں سے کھیلیں گے اور سانپ کسی کو نہیں ڈسے گا اور کسی سے کسی کو ایذا نہیں پہنچے گی۔ یہ خارق اور درندوں کی فطرت تک میں یہ انقلاب اس کی علامت ہوگا کہ یہ دنیا اب تک جن نظام کے ساتھ چل رہی تھی اب وہ ختم ہونے والا ہے اور قیامت قریب ہے، اور اس کے بعد آخرت والا نظام چلنے والا ہے۔ جیسا کہ راکم ستور نے بہت سارے تمہیدی اصولوں کے ضمن میں عرض کیا تھا کہ اس وقت کو روز قیامت کی صبح صادق سمجھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی وسعت پر جس کا ایمان ہو اس کے لیے ان میں سے کوئی بات بھی ناقابل فہم اور ناقابل یقین نہیں ہے۔ یہ مسلمات میں سے ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ہماری دنیا میں تھے تو انہوں نے یہاں پوری زندگی تجرد کی زندگی گزاری، نکاح نہیں کیا، حالانکہ نکاح اور تزوج انسان کی فطری ضروریات میں سے ہیں اور اس میں بڑی حکمتیں ہیں۔ اس لیے جہاں تک معلوم ہے ان سے پہلے اللہ کے تمام پیغمبروں نے اور ان کے بعد آنے والے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی نکاح کیا ہے۔ ابن الجوزی کی کتاب الوفا کی اس روایت سے معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے کی خبر دیتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ نزول کے بعد کی یہاں کی زندگی میں وہ نکاح بھی کریں گے اور اولاد بھی ہوگی۔ آگے اس روایت میں ان کے قیام کی مدت 45 سال بیان کی گئی ہے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مندرجہ بالا روایت جو سنن نبی داؤد کے حوالے سے اوپر نقل کی گئی ہے، نزول کے بعد ان کی مدت قیام 40 سال بتلائی گئی۔ بعض اور روایات میں بھی ان کی مدت قیام 40 سال ہی بیان فرمائی گئی ہے۔ بعض شارحین نے اس کی توضیح یہ کی ہے کہ 40 والی روایات میں اوپر کا عدد حذف کر دیا گیا ہے، اور عربی محاورات میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسر حذف کر دی جاتی ہے، واللہ عالم۔ روایت کے آخری حصے میں یہ بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہیں وفات پائیں گے، اور جہاں میں دفن کیا جاؤں گا وہیں وہ بھی دفن کیے جائیں گے، اور جب قیامت قائم ہوگی تو میں اور وہ ساتھ ہی اٹھیں گے، اور ابوبکر و عمر بھی دائیں بائیں ہمارے ساتھ ہوں گے۔ اس روایت سے معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مستقبل کی جو بہت سی باتیں منکشف کی گئی تھیں، جن کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو اطلاع دی، ان میں سے یہ بھی تھی کہ جس جگہ میں دفن کیا جاؤں گا میرے بعد میرے دونوں خاص رفیق ابوبکر و عمر بھی دفن کیے جائیں گے، اور آخری زمانے میں جب عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے اور یہیں وفات پائیں گے تو ان کو بھی اس جگہ میرے ساتھ ہی دفن کیا جائے گا، اور جب قیامت قائم ہوگی تو ہم دونوں ساتھ اٹھیں گے اور ابوبکر و عمر ہمارے دائیں بائیں ہوں گے۔ معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرہ شریف میں ہوئی تھی، اور آپ کے ارشاد کے مطابق کسی جگہ آپ دفن کیے گئے۔ اس کے بعد جب حضرت صدیق اکبر کی وفات ہوئی تو وہ بھی وہیں برابر میں دفن کیے گئے۔ پھر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ شہید کیے گئے تو حضرت صدیقہ کی رضا اور اجازت سے وہ بھی وہیں صدیق اکبر کے برابر میں دفن کیے گئے۔ روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس حجرہ شریفہ میں قبر کی جگہ اس کے بعد بھی باقی رہی۔ پھر سبط اکبر حضرت حسن بن علی کی وفات ہوئی تو لوگوں نے چاہا کہ ان کو وہاں دفن کیا جائے۔ ام المومنین حضرت صدیقہ نے رضامندی اور اجازت دے دی، لیکن اس وقت اموی حکومت کے جو حکام مدینہ منورہ میں تھے وہ مانے ہوئے، غالباً اس وجہ سے کہ حضرت عثمان کو وہاں دفن نہیں کیا گیا۔ پھر جب حضرت عبد الرحمن بن عوف کی وفات ہوئی جو عشرہ مبشرہ میں سے تھے، تب بھی یہی ہوا کہ حضرت صدیقہ نے ان کی تدفین کی اجازت دے دی، لیکن وہ بھی وہاں دفن نہیں کیے جا سکے۔ پھر جب خود ام المومنین حضرت صدیقہ کے مرض وفات پر ان سے دریافت کیا گیا کہ کیا آپ کو اس جگہ دفن کیا جائے تو انہوں نے فرمایا کہ بقیع میں، جہاں حضور کی دوسری ازواج مطہرات مدفون ہیں، مجھے بھی ان کے ساتھ بقیع ہی میں دفن کیا جائے، چنانچہ وہ وہاں دفن کی گئیں۔ ان تمام تر روایات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب نازل ہونے کے بعد وفات پائیں گے تو وہیں دفن کیے جائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔